अस्सलाम वालेकुम नाजरीन इकराम। अर्तुगरुल गाज़ी सीज़न 3 और एपिसोड नंबर 16 में अमीर साउद्दीन खुद से ही कहता है कि अर्तुगरुल तुमने मेरे साथ अच्छा नहीं किया, अब मैं तुमसे बदला लूँगा, और उसका आगाज़ हो चुका है। दूसरी तरफ बमसी ने अपने खेमे में तमाम सिपाहियों की दावत की होती है। वो सब हिफ्सा खातून के हाथों का खाना खाकर बहुत लुत्फ़अंदोज़ होते हैं और बमसी को कहते हैं कि तुम बहुत खुश नसीब हो जो तुमको ऐसी बीवी मिली है। दूसरी तरफ कमांडर आरएस कहता है कि अर्तुगरुल तुम गरूर के मारे मेरे किले आओगे, लेकिन तुम नहीं जानते कि तुम जाल में फंस जाओगे। इतने में एक सिपाही आकर बताता है कि अर्तुगरुल और अमीर साउद्दीन आ चुके हैं। फिर कमांडर आरएस कहता है कि हम दोनों इंसाफ के लिए दुश्मन हैं। फिर अर्तुगरुल कहते हैं कि हम और तुम में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। फिर कमांडर आरएस अर्तुगरुल और साउद्दीन को अंदर आने के लिए कहता है। दूसरी तरफ सराहान खातून अपने कबीले के सरदारों से कहती है कि मैंने अपने कबीले के लिए अमीर साउद्दीन से मंगनी तोड़ दी है और अब मैं अपने ही कबीले के लिए सिपाही नूरगुल से शादी करने का फ़ैसला कर लिया है, और जाओ सबको ये बता दो। दूसरी तरफ अर्तुगरुल और साउद्दीन कमांडर आरएस से बात कर रहे होते हैं तो वहाँ एक तरीना आ जाती है और कमांडर आरएस को कहता है कि अर्तुगरुल मैं शहनशाह की तरफ से मुज़ाकरात के लिए आया हूँ और इसमें एक तरीना भी शामिल होगी। फिर कमांडर आरएस कहता है कि हम तुम्हें 150 सिक्के सोना और तजारती रास्ते देंगे और हर साल देंगे। अमन मुज़ाकरात के लिए इस पेशकश को मकार साउद्दीन फ़ौरन ही कबूल कर लेता है, लेकिन अर्तुगरुल का जवाब उसके उल्ट था। फिर अर्तुगरुल कहते हैं कि नहीं, हम 4000 सिक्के सोना और 4000 सिक्के चांदी लेंगे और तमाम तजारती रास्ते हमारे ज़ेर असर होंगे और किले के अंदर तमाम तुर्कों के आने जाने की पाबंदी भी ख़त्म हो जाएगी। फिर कमांडर आरएस कहता है कि यह नामुमकिन है। फिर अर्तुगरुल कहते हैं कि ठीक है, फिर हम इस किले को ज़मीन बोझ करेंगे। फिर वो जाने लगते हैं तो कमांडर आरएस कहता है कि मुझे सोचने का वक्त दो। फिर अर्तुगरुल उसे सोचने के लिए चंद लम्हे देते हैं। दूसरी तरफ साउद्दीन अर्तुगरुल को कहता है कि तुम क्या चाहते हो, क्या तुम जंग चाहते हो? अगर तुम ये चाहते हो तो इससे बहुत सारा खून बहेगा। उन्होंने जो पेशकश दी है वो ठीक है, उसे कबूल कर लिया जाए। लेकिन अर्तुगरुल कहते हैं कि वो पेशकश मैं हरगिज़ कबूल नहीं करूँगा। दूसरी तरफ हिफ्सा खातून बानो जिजिक और हलीमा तुर्गत और इस्लाहान की शादी के बारे में नेक ख्वाहिशात का इजहार करती हैं और कहती हैं कि अल्लाह हमारे हर कबीले के जोड़े को खुशियाँ अता फरमाए। फिर वो शादी की तैयारी के कामों में लग जाती हैं। दूसरी तरफ अर्तुगरुल की तमाम शराइत कमांडर आरएस मान लेता है और अर्तुगरुल को इत्मीनान करने का कहता है। फिर अर्तुगरुल कहते हैं कि मैंने कभी भी दुश्मन पर इत्मीनान नहीं किया। फिर अर्तुगरुल कहते हैं कि मैं उम्मीद है कि तुम वैसलोस की तरह शैतानी चालें नहीं चलोगे। फिर अर्तुगरुल और साउद्दीन वहाँ से चले जाते हैं। तो फिर उनके जाने के फ़ौरन बाद ही गदार को फिर गदारी का दौरा पड़ता है। तो एक्ट्रीना कमांडर आरएस से कहती है कि हम उनका एक माहदे पर भी अमल दरामद नहीं करेंगे, बल्कि हमें फ़ौरन माहदा ख़त्म करना होगा। फिर इस्लाहान खातून अपने भाई की कब्र पर जाकर दुआ मांगती है और कहती है कि भाई मुझे माफ़ कर दो, मैं उराल की बातों में आकर आपके ख़िलाफ़ हो गई थी। दूसरी तरफ अर्तुगरुल और साउद्दीन माहदे का सफ़ा सुल्तान को देते हैं। साउद्दीन कहता है कि हमने बहुत महारत हासिल कर ली हैं, जिस पर सुल्तान कहते हैं कि हमें सोने की ज़रूरत नहीं, हम इंसाफ के लिए लड़ेंगे। फिर सुल्तान कहते हैं कि हमें यहाँ से जाकर अयूबियों के साथ लड़ूंगा, तब तक आप मंगोलों को रोकना अर्तुगरुल का काम है और आपके कबीले की हिफाजत करना साउद्दीन का काम है। दूसरी तरफ कमांडर निकोलस एक्ट्रीना को कहता है कि अर्तुगरुल को मारना तुम्हारा काम है, फिर हम कामयाब हो जाएंगे। फिर अर्तुगरुल अपना माहदा आयमा खानम और हलीमा को बताते हैं और साथ सुल्तान का मशरकी सरहदों पर जाकर लड़ने का हुक्म भी। फिर अर्तुगरुल तुर्गत और जुलजान को कहते हैं कि तमाम तुर्क कबीलों से सिपाही इकट्ठे करो, हमें कोरत पहाड़ी पर निकलना होगा। फिर साउद्दीन इस्लाहान को बताता है और कहता है कि तुमने ये बात सुल्तान को क्यों बताई? फिर इस्लाहान कहती है कि मैं सिपाही नूरगल से शादी करने जा रही हूँ, जिस पर अमीर साउद्दीन आग बगोला हो जाता है और अपने खेमे से बाहर निकल आता है और एक सिपाही को कहता है कि फ़ौरन कारे चेसर के लिए कासर भेजो और उन्हें अर्तुगरुल की कोरत पहाड़ी पर जाने की रवानगी के बारे में ख़बरदार करो। वो फिर
پھر ارطغرل ابن العربی کے خیمے میں جاتے ہیں تو ان کو جنگ پر جانے کا بتاتے ہیں۔ پھر ابن العربی ارطغرل کے لیے نیک خواہشات اور دعائیں دے کر اللہ کہتے ہیں کہ اللہ آپ کا ہمیشہ حامی ناصر ہوگا اور تم فتح حاصل کرو گے۔ تم حق کے راستے میں جا رہے ہو اور یقیناً اللہ تعالیٰ حق کے راستے پر چلنے والوں کی مدد فرماتا ہے۔ دوسری طرف حفصہ خاتون بمسی کو کہتی ہے کہ تم چلے جاؤ گے، میں اکیلی رہ جاؤں گی، اور پریشانی کا اظہار کرتی ہے، جس پر بمسی کہتا ہے کہ میں اللہ کے حکم سے واپس آؤں گا اور ہم بہت جلد ملیں گے۔ پھر امیر سعد الدین کا خط اکترینہ کو مل جاتا ہے، جس پر لکھا تھا کہ ارطغرل کل کورت پہاڑی پر جا رہا ہے اور تمہارے پاس اس کو مارنے کا یہ ایک بہترین موقع ہے۔ دوسری طرف سپاہی نورگل اصلاحان کے پاس جاتا ہے اور سلطان کے حکم کے بارے میں بتاتا ہے اور سپاہی طلب کرتا ہے۔ پھر اصلاحان کہتی ہے کہ سلطان کا حکم سر آنکھوں پر، آپ ہمارے قبیلے کے سپاہی لے جا سکتے ہیں۔ دوسری طرف کمانڈر آرس کو بھی اس جاسوس کا پتہ چل جاتا ہے جو کہ سرائے میں تھا، اور وہ جاسوس آ کر بتاتا ہے کہ ارطغرل صبح کورت پہاڑی کی طرف روانہ ہو رہے ہیں۔ پھر اکترینہ بھی ارطغرل کی کورت پہاڑی پر جانے کی روانگی کے بارے میں کمانڈر آرس کو بتا دیتی ہیں، اور اکترینہ کہتی ہے کہ تمہارے پاس اسے بہتر موقع اور نہیں ہو سکتا، اب تم ارطغرل کو مار سکتے ہو۔ دوسری طرف سپاہی ترگت اصلاحان کے خیمے میں جاتا ہے اور سپاہیوں کی تعریف کرتا ہے اور کہتا ہے کہ تمہارے قبیلے کے سپاہی تلوار کی طرح تیز ہیں۔ پھر اصلاحان اپنی محبت کا اظہار کرتی ہے اور ترگت کو ایک خنجر بطور تحفہ دیتی ہے۔ پھر ترگت کہتا ہے کہ یہ تحفہ مجھے یاد دلائے گا کہ میرا بھی کوئی ہے جو میرے لیے دعا اور انتظار کرتا ہے۔ پھر قبیلے کے تمام لوگ اپنے سپاہیوں کو جنگ پر بھیجنے کے لیے تیار کر رہے ہوتے ہیں۔ سب کی آنکھوں میں آنسو اور جسم غم سے نڈال تھا۔ حلیمہ سلطان ارطغرل کو جنگ والی زرہ پہنا رہی ہوتی ہیں اور ساتھ ساتھ رو رہی ہوتی ہیں۔ پھر ارطغرل کہتے ہیں کہ تمہارے آنسو دیکھ کر مجھ میں سکت نہیں رہتی، خود کو مطمئن رکھو، ہم اللہ کے فضل سے دوبارہ ملیں گے۔ پھر ارطغرل تمام قبیلے والوں کو پریشان دیکھ کر پرجوش خطاب کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم اللہ کی راہ میں جا رہے ہیں، اللہ ہماری حفاظت فرمائے گا اور ہم دوبارہ ملیں گے۔ پھر قبیلے سے روانہ ہو جاتے ہیں۔ دوسری طرف سپاہی ترگت اور اصلاحان چاودار کے سپاہیوں کا حوصلہ بڑھاتے ہیں اور میدان جنگ کی طرف چل پڑتے ہیں۔ پھر ارطغرل کورت پہاڑی کی طرف جا رہے ہوتے ہیں تو رستے میں کچھ لوگ مرے اور زخمی حالت میں پاتے ہیں۔ پھر ارطغرل ان کی مدد کرنے لگتے ہیں تو وہ حملہ کر دیتے ہیں۔ اصل میں وہ کمانڈر آرس تھا جو گات لگائے بیٹھا تھا۔ پھر ارطغرل اور بمسی تمام سپاہیوں سمیت کمانڈر آرس کے سپاہیوں کو جہنم واصل کر دیتے ہیں، اور آخر میں کمانڈر آرس جو کہ نقاب کیے تھا وہ ارطغرل پر پرزور حملہ کرتا ہے اور ساتھ ہی تیر انداز ارطغرل پر حملہ کر دیتے ہیں، تو ایک تیر آ کر ارطغرل کے سینے پر لگ جاتا ہے اور ایک تیر آ کر ارطغرل کے دائیں ٹانگ پر لگ جاتا ہے، جس پر ارطغرل شدید گھائل ہو جاتے ہیں اور زمین پر گر پڑتے ہیں۔ اور دوستو یہاں پر سیزن 3 کا اختتام ہو جاتا ہے، اور دوستو یہ سیزن 3 کی آخری ایپیسوڈ تھی۔ امید کرتے ہیں کہ یہ سیزن 3 کی تمام ہماری اردو ڈبنگ اور اردو اوور ویو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ دوستو اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے اور اپنے بڑے دل کا مظاہرہ کرتے ہوئے ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کیجئے، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے۔ انشاءاللہ ہم سیزن 4 کی تمام ایپیسوڈ کا اسی طرح اردو ڈبنگ میں تمام ایپیسوڈ کا اوور ویو آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ دوستو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ سیزن کی ایپیسوڈ نمبر 1 میں۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔